औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजह। नाज़रीन कराम सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे कि गुज़श्ता वीडियो में हमने मुब्तलात वज़ू के बारे में पढ़ा था कि किन किन चीज़ों से वज़ू टूट जाता है। तो आइए अगले मसाइल की तरफ बढ़ते हैं कि जो मुस्तहबात वज़ू में से हैं, यानी वज़ू कहाँ कहाँ पर और वज़ू में कौन कौन सी चीज़ें मुस्तहब करार दी गई हैं, जिस पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो आइए वज़ू के मसाइल को पढ़ते हैं, देखते हैं। पहला सवाल यह है कि मुस्तहबात वज़ू क्या हैं, यानी वज़ू में क्या क्या चीज़ें मुस्तहब करार दी गई हैं। तो आइए देखते हैं कि वज़ू शुरू करते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना, यानी जब आदमी वज़ू शुरू करे तो उस वक्त बिस्मिल्लाह अगर कह रहा है तो ये वज़ू में मुस्तहब करार दिया गया है, यानी वज़ू को शुरू करते वक्त इंसान बिस्मिल्लाह कहे, क्योंकि रसूलुल्लाह की हदीस भी है कुल्लु अम्रिन ज़ैबानिन ला युब्दा बिस्मिल्लाह फ़हुवल अफ़तर, यानी हर वो काम के जिसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्या कहा जाए वो सबसे बेहतर हो जाता है। तो हर इब्तिदा से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है और वज़ू में ये मुस्तहब करार दिया गया है। दूसरी चीज़ है मिसवाक करना, यानी वज़ू में अगर आदमी मिसवाक कर रहा है, यानी अभी वाजिब अरकान नहीं आए थे वज़ू के और उससे पहले इंसान मिसवाक कर रहा है, अपने दांतों को साफ़ कर रहा है, तो ये वज़ू में एक मुस्तहब अमल है जो इंसान अंजाम दे रहा है और देना चाहिए। और तीसरी चीज़ है वज़ू का पानी लेने से पहले दोनों हाथ धोना, यानी जब वज़ू का पानी इंसान ले रहा है तो अपने हाथों को धोए, ये हाथों को धोना कम से कम 2 बार हाथों को धोए, यह मुस्तहब करार दिया गया है। चौथी चीज़ ये है कि वज़ू शुरू करने से पहले 3 मरतबा कुल्ली करे, जब वज़ू कर रहा है तो उस वक्त 3 मरतबा कुल्ली करना ये मुस्तहब करार दिया गया है। पांचवा यह है कि 3 मरतबा नाक में पानी डालना, जब कुल्ली कर चुका, हाथ धो चुका, कुल्ली कर चुका तो 3 मरतबा नाक में पानी डालना ये भी मुस्तहब अमल है जिसको इंसान को करना ज़रूरी होता है ताकि सवाब में इजाफा होता चला जाए। और छठी चीज़ है दुआएं पढ़ना, दुआएं, क्योंकि वज़ू में मुस्तहब अमल एक दुआ है, क्योंकि और दुआ के मामले में ये है कि फ़िक़्ह अहल बैत में जो आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली हुसैनी सिस्तानी साहब की किताब है फ़िक़्ह अहल बैत, उसमें पूरी दुआएं बिल्कुल वाज़ेह तौर पे लिखी हुई हैं। और वज़ू के जो मुस्तहब दुआएं हैं, चाहे पानी पे देखे तब भी इंसान दुआ पढ़े, हाथों पे ले तब भी इंसान दुआ पढ़े, नाक में पानी डाले तब भी दुआ पढ़े, कुल्ली करे तब भी दुआ पढ़े, मतलब सारी दुआएं दी हुई हैं, चाहे चेहरे पे डाले या कोहनी से उंगलियों को सिरे तक धोए या सर का मसा, पैर का मसा, यानी हर अमल में दुआएं मौजूद हैं। तो लिहाजा उन दुआओं को भी पढ़ना ये मुस्तहब करार दिया गया है। तो ये चीज़ें थी जो मुस्तहब बयान की गई हैं, जो वज़ू में मुस्तहब है। बाकी के अमल जो आगे हैं कि चेहरे को धोना और कोहनियों से उंगली के सिरे तक हाथों को धोना, सर का मसा, पैर का मसा, ये वाजिब हो जाता है, लेकिन वाजिब से पहले ये मुस्तहब अमल था कि जिसको इंसान को ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि सवाब में इजाफा होता चला जाए। आइए दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं कि कितने मकामात पर वज़ू करना वाजिब है, यानी वो कौन कौन से मकाम हैं, वो कौन कौन सी जगह हैं कि जिस पर वज़ू करना वाजिब हो जाता है, यानी कौन कौन सी जगह हैं जहाँ पर वज़ू करना ज़रूरी है, यानी हर हाल में इंसान को वज़ू करना पड़ जाता है। 6 मकामात पर वज़ू करना वाजिब है। 6 जगह हैं कि जहाँ पर वज़ू करना वाजिब हो जाता है। तो वो 6 जगह कौन कौन सी है जहाँ पर वज़ू करना वाजिब है, तो आइए देखें कि सबसे पहली जगह वाजिब नमाज के लिए, चाहे अदा हो या क़ज़ा, सिवाय नमाज जनाजा की, और मुस्तहब नमाज के लिए भी वज़ू ज़रूरी है। देखिए, वाजिब नमाज हो या मुस्तहब नमाज हो और अदा हो या क़ज़ा हो, ये तमाम सूरतों में वज़ू वाजिब है, वज़ू करना ज़रूरी है। लेकिन नमाज जनाजा के लिए वज़ू शर्त नहीं है, यानी इंसान बग़ैर वज़ू के नमाज जनाजा पढ़ सकता है। तो वाजिब क्या है, नमाज में, ख़ास करके नमाज में वज़ू वाजिब है, चाहे अदा हो या क़ज़ा हो, मुस्तहब हो या वाजिब हो, तो वहाँ पर वज़ू वाजिब हो जाता है नमाज जनाजा के अलावा। दूसरी चीज़ है, आइए देखते हैं कि भूले हुए सजदे और तशहुद के लिए भी वज़ू ज़रूरी है, सजदे सहू के लिए ज़रूरी नहीं है। देखिए, वज़ू जो दूसरी जगह है जहाँ पर वज़ू वाजिब हो जाता है वो
بھولے ہوئے تشہد کے لیے یا سلام کے لیے سجدہ کرنا، بھولے ہوئے سجدہ اور تشہد کے لیے وضو کرنا. تشہد بھول گیا ہے، سلام بھول گیا ہے، تو اس کے لیے پھر وضو کر رہا ہے تو وہاں پر وضو واجب ہو جاتا ہے کہ انسان جسے نماز احتیاط ہے وہ پڑھنے کے لیے، تو نماز میں وضو واجب ہو جاتا ہے، تو وہاں پر انسان کو وضو کرنا ضروری ہو جاتا ہے. لیکن سجدہ سہو، جیسے انسان مثال کے طور پہ نماز جیسے ہی ختم ہوئی اور سجدہ سہو کرنا چاہ رہا ہے، تو نماز ختم ہونے کے بعد اگر وضو اس کا باطل ہو رہا ہے تو وہاں بولا گیا ہے کہ سجدہ سہو میں وضو شرط نہیں ہے، یعنی انسان ڈائریکٹ سجدے میں جا کے سجدہ سہو کر سکتا ہے، اس میں شرط وضو نہیں ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ خانہ کعبہ کے اس واجب طواف کے لیے جو حج اور عمرہ کا جز ہو. دیکھو خانہ کعبہ کا جو طواف انسان کرتا ہے چاہے حج یا عمرے میں ہو تو وہاں پر وضو کرنا یہ شرط قرار دیا گیا ہے، یعنی وضو ہر حال میں انسان کرے گا، یعنی باوضو رہنا ضروری ہے، یہ واجب ہے. چوتھی چیز یہ ہے کہ نظر، منت، عہد شرعی یا خداوند متعال کی قسم کھائی ہو کہ وضو کرے گا. اب چوتھی چیز یہ آ جاتی ہے کہ وضو وہاں پر واجب ہو جاتا ہے اس جگہ پر کہ جس جگہ پر انسان نظر کر لے یا عہد کر لے یا اللہ کی قسم کھا لے یا منت مانگ لے، کہ میں مثال کے طور پہ میں بتا رہا ہوں کہ میں اللہ کی قسم کھا رہا ہوں کہ میں وضو کروں گا. اگر یہ انسان کہہ رہا ہے، اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہے، تو وہاں پر وضو واجب ہو جاتا ہے. یا فلاں کام ہو جائے تو وضو کروں گا، تو وہاں پر وضو واجب ہو جائے گا. یا منت مانگ لے، مراد مانگ لے، یا نظر کر لے، یا عہد وغیرہ خود سے عہد کر لے میں شام میں ہر حال میں وضو کروں گا، تو وہاں پر وضو واجب ہو جاتا ہے. تو جب واجب ہو گیا ہے تو وہاں پہ وضو ہر حال میں ضروری ہے، انسان کو چاہیے کہ وہاں پر وضو کرے. پانچویں چیز کی طرف بڑھتے ہیں کہ اگر منت مان رکھی ہو کہ مثلا قرآن کی آیت کو تبرک کے قصد سے بوسہ لیں گے. اب کسی نے منت مانگ لی کہ قرآن کریم کے الفاظ کا ہم بوسہ لیں گے، اس طریقے سے کوئی منت مانگ رہا ہے، تو وہاں پر وضو کرنا شرط ہے، یعنی واجب ہے کہ انسان وضو کرے، اس کے بعد قرآن کریم کے حروف کا بوسہ لے، تو وہاں پر وضو شرط ہو جاتا ہے، وضو واجب ہے. اور آپ دیکھیں کہ چھٹی چیز یہ ہے کہ نجس شدہ قرآن کو دھونے یا اسے بیت الخلاء یا کسی جگہ سے نکالنے کے لیے کہ جب انسان ہاتھ یا بدن کو قرآن کے حروف سے مس کرنے پر مجبور ہو. ایک تو یہ ہے کہ وہاں پر وضو کرنا واجب ہے کہ جہاں پر اگر کوئی نجس قرآن ہے یا بیت الخلاء میں سے قرآن کو نکالنا ہوا یا کسی ایسی جگہ پر کہ جہاں پہ قرآن رکھا ہوا ہے جہاں سے ہٹانا ضروری ہو جاتا ہے، واجب ہو جاتا ہے، تو وہاں بھی وضو کرنا واجب ہے. یعنی ایسی جگہ پہ کہ جہاں پہ قرآن رکھا ہے، نجس جگہ پہ رکھا ہوا ہے، وہاں سے بھی اگر آپ قرآن ہٹا رہے ہیں تو آپ کا بدن یا بدن کا کوئی حصہ بغیر وضو کے ان حروف تک نہ پہنچے، یعنی آپ کا ہاتھ ہو یا بدن ہو، یعنی باوضو ہو کر انسان قرآن کریم کے حروف کو چھوئے، چاہے اس کو نجاست سے بچانے ہی کے لیے کیوں نہ ہو. یعنی نجس شدہ جگہ پر بھی اگر قرآن ہے اور وہاں سے قرآن کو ہٹا کر صحیح جگہ پہ بھی رکھنا ہے تو اس ہٹانے کے لیے انسان کو چاہیے کہ باوضو رہ کے قرآن کریم کو چھوئے اور وہاں سے ہٹائے. لیکن اگر اتنی تاخیر ہو رہی ہو، اتنی دیر ہو رہی ہو کہ قرآن کریم کی بے حرمتی ہو، تو اس صورت میں کہا گیا ہے کہ وہاں پر پھر وضو شرط نہیں ہے. انسان کو چاہیے کہ فوراً قرآن کریم کو پہلے ہٹائے، اس کے بعد پھر دوسرا کام انجام دے، تو وہاں پہ وضو شرط نہیں ہے. لیکن اگر بے حرمتی نہیں ہو رہی ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی مذاق اڑانے والا نہیں ہے، تو ایسی صورت میں کہا گیا ہے کہ وضو کر کے قرآن کریم کے حروف کو چھوئے، کیونکہ قرآن کریم کے حروف کو چھونا بلا وضو یہ حرام ہے. تو انسان کو چاہیے کہ وضو کر کے ہی قرآن کریم کے حروف کو چھوئے. تلاوت کر سکتا ہے لیکن قرآن کریم کے حروف کو چھونے کے لیے وضو شرط ہو جاتا ہے. تو یہ چیزیں تھیں جو جاننا بہت زیادہ ضروری تھی کہ مستحبات وضو کیا ہیں اور کہاں کہاں وضو کرنا واجب ہے. تو ان جگہوں کو یاد رکھنا، اپنے ذہن میں بیٹھانا یہ ضروری ہے تاکہ آنے والی جو نسلیں ہیں، جو ہمارے سامنے آنے والے بچے ہیں، ان تک ہم یہ ساری باتیں دھیرے دھیرے پہنچاتے رہیں، بتانے میں کوئی دقت
ना आने पाए। तो मेरी कोशिश यही है कि वीडियो के ज़रिए मैं लोगों तक पहुँचूँ और मसाइल को पेश करूँ, ताकि लोगों को मसाइल पता चले, उसके हल पता चलें और वो लोगों तक ये मसाइल को पहुँचाते हुए नज़र आएँ। तो गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मालूमात पहुँच सके और लोग मसाइल पर अमल करते हुए नज़र आएँ। वल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद व अज्जिल